प्यारे दोस्तों, अल्लाह वालों की तो क्या शान और क्या मर्तबे होते हैं। एक बड़े ही प्यारे अल्लाह के वली हजरत बायजीद बिस्तामी का बड़ा ही मशहूर वाकया और उनकी सीरत के कुछ पहलू किताबों के जरिए आपके सामने लेकर हाजिर हुआ हूँ। अल्लाह के वली की एक हजरत सैयदना बायजीद बिस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी का एक चंद मुख्तसर वाकया सुनते हैं। हजरत सैयदना बायजीद बिस्तामी रहमतुल्लाह अलैह मादरजात वली थे। आपकी विलायत की अलामत उस वक्त से जाहिर होना शुरू हो गई कि जब कि आपकी वालिदा माजिदा के पेट में थे। चुनांचे आपकी वालिदा माजिदा फरमाती है, मेरे पेट में थे। अगर उन दिनों कोई मुश्तबा चीज यानी जिसका हलाल व हराम होना मालूम ना हो मेरे पेट में चली जाती तो मुझे उस वक्त तक बड़ी बेचैनी राहत नहीं, जब तक कि मैं हल्क में उंगली डालकर, जी हाँ, हल्क में उंगली डालकर के उसे बाहर ना निकाल दूं। देखा, ये अल्लाह वालों की शान और मर्तबा होता है। हराम तो दूर की बात है, औलिया किराम रहमतुल्लाह मुश्तबात चीजों से भी बचते थे। जबकि आजकल सूरत हाल इस कदर नाजुक है कि जिस चीज का हराम होना यकीन होता है उसकी भी कोई परवाह नहीं की जाती है और उसे भी खा लिया जाता है। और जैसे कि बाज लोग सूदी कारोबार करके रिश्वत लेकर आपस में तौल में डंडी मारकर और कारोबार में झूठ बोलते हैं, हराम कमाते हैं और हराम खाते हैं। यूं ही बहुत से लोग दौराने मुलाजमत ड्यूटी पूरी नहीं करते लेकिन तनख्वाह पूरी लेते हैं और उसे बगैर डर कर लिए हजम कर जाते हैं और उन्हें इस बात का एहसास भी नहीं होता क्योंकि जमीर मुर्दा हो चुके हैं। हजरत बायजीद बिस्तामी रहमतुल्लाह अलैह अपनी वालिदा माजिदा के साथ बहुत ज्यादा फर्मा बरदार थे। उसकी बरकत से अल्लाह पाक ने उन्हें बड़ा बुलंद मकाम अता फरमाया था। चुनांचे आप रहमतुल्लाह अलैह अपने बारे में खुद इरशाद फरमाते हैं, मुझे अल्लाह पाक ने तो इतनी अजमत शान अता फरमाई है, उसकी वजह से ये है कि अपनी वालिदा की बहुत खिदमत की। हजरत सैयदना बायजीद बिस्तामी रहमतुल्लाह अलैह अपनी वालिदा के इतने फर्मा बरदार थे कि इसकी मिसाल बहुत कम मिलती है। आइए इस बारे में आप रहमतुल्लाह अलैह की एक वाकया पेश खिदमत है। हजरत बायजीद बिस्तामी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक बार सर्दियों की रात में मेरी माँ ने मुझसे पानी लाने का हुक्म दिया तो जब मैं पानी का गिलास लेकर आया तो मेरी वालिदा की आंख लग चुकी थी। मैंने पानी के लिए अपनी वालिदा के सिराने खड़ा हो रहा था, यहाँ तक कि सर्दी की वजह से सारा पानी का गिलास बर्फ बन गया। जब माँ उठी तो माँ की ममता जोश में आई और पूछा, बेटा क्या तुम पानी लिए सारी रात खड़े रहे? मैंने अर्ज की, जी हाँ, आपने पानी तलब किया था और जब मैं पानी लेकर हाजिर हुआ तो आप सो चुकी थी और अदब इस बात की इजाजत नहीं देता, अदब इस बात की इजाजत नहीं देता था कि आपको नींद से जगाऊं और कुछ ऐसा ना हो कि आपकी नींद बेदार हो जाए
اور پانی موجود نہ ہونا کے سبب پیاس کی تکلیف سے مبتلا ہو، لہذا پانی لیے کھڑا رہا۔ یہ کیسے ہے اللہ کے ولی کہ پانی کا گلاس لے کر اپنی ماں کے سرانے کھڑے رہے لیکن ماں کو جگایا نہیں، اور وہی گلاس کے اندر کو جو پانی تھا وہ سارا کی سارا برف بن گیا۔ یہ اللہ والوں کی ایک شان ہوتی ہے اور یہ ان کا ایک مرتبہ ہوتا ہے۔ عاشقان یقیناً جانیے والدین کی اطاعت کے جذبے سے سرساج حضرت سیدنا بایزید بسطامی کے ان واقعہ میں ہمارے لیے بڑا درس ہے۔ ایک طرف تو حضرت سیدنا بایزید بسطامی تھے کہ جنہوں نے اپنی ماں کا اس قدر خیال رکھا کہ بلند درجات پائے، جبکہ دوسری طرف ہم جیسے نکمے لوگ ہیں کہ جس کا ظاہر پارسائی کا اعلان کر رہا ہوتا ہے اور بظاہر بڑے بڑے نیک صورت عاشق رسول نظر آتے ہیں، مگر حال یہ ہے کہ اگر ماں بیچاری کوئی بات کر دے تو تصور لانے کی نہیں ہے۔ آج ہمارے معاشرے کے اندر کیا معاملہ پیش ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آج ہم ماں باپ کی دولت پر، جائیداد کے اوپر اپنی زندگی کو بسر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لیکن آج وہی ماں باپ انتقال فرما جاتے ہیں تو وہی اولاد اس ماں باپ کے قبر پہ جاتی ہوئی نظر نہیں آتی ہے۔ یہ آج ہمارے زندگی کا ماحول بنتا ہوا نظر آتا ہے۔ ہم اللہ والوں کی سیرت پڑھے، ان کے واقعات پڑھے، ان کی زندگی انہوں نے کس طرح گزاری ہے تو ہمیں پتا چلے گا کہ یہ اللہ والوں نے اپنی زندگی کو اس طرح گزارا، اپنی ماں باپ کی خدمت کری اور ان کو راضی کرا، اور اللہ پاک نے ان کی یہ خدمت کے ذریعے، ان کی اس پارسائی کے ذریعے انہیں ان انعام و اکرام سے نوازا کہ آج کئی بزرگان دین اللہ کے ایسے ایسے ولی ہیں جن کے مزاروں پہ لوگ جاتے ہیں اور ان کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں تو اللہ پاک ان کی دعاؤں کو قبول عطا فرماتا ہے۔ یہی ایک مقصد تھا میرا اور یہی ایک عنوان تھا میرا۔ اسی طرح کی ہم باتیں اپنے یوٹیوب چینل کے ذریعے اپنے ظاہرین کو بتاتے ہیں کہ اللہ والوں کی سیرت پڑھے اور ان کے سیرت کے کچھ واقعے آپ کے لیے ہم اپنے یوٹیوب چینل پر لے کر آتے ہیں۔ نہ آپ اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، نہ اس ویڈیو کو شیئر کریں، لیکن اس بات کو آپ پوری سنیں اور اپنے دوستوں تک پہنچائیں تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ان اولیاء کرام کا فیضان ہمارے نسلوں میں اترتا ہوا نظر آئے گا۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ انہیں سننے سے زیادہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ نبی صلی اللہ تعالیٰ